Assalamualaikum everyone. This is Iram. Welcome to Microsoft Teams video. ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये स्टूडेंट व्यू है एक असाइनमेंट का। जब कोई उस्ताद असाइनमेंट बनाता है और उसको असाइन कर देता है एक स्टूडेंट को, तो उसकी आप ये जानना चाह रहे होते हैं कि उसकी स्क्रीन पे वो असाइनमेंट कैसे दिखता है, ताकि आप गाइड भी कर सकें उसको। इस वक्त मैं एक स्टूडेंट के तौर पे साइंड इन हूँ, जिसका नाम है सेथ हुवर, और वो इंग्लिश 11 पीरियड 1 ईयर टर्म का स्टूडेंट है। जब कोई भी बच्चा असाइनमेंट को पहुंचने की कोशिश करता है, तो उसके पास दो तरीके होते हैं। एक तो वो डेस्कटॉप की एप्लीकेशन इस्तेमाल करे, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स की, या मोबाइल की एप्लीकेशन को इस्तेमाल करे। दोनों ही बहुत आसान होते हैं इस्तेमाल करने के लिए। इस वक्त मैं जो आपको तरीका सिखाऊंगी वो है कि जब डेस्कटॉप एप्लीकेशन से कोई बच्चा साइन इन होके और इस असाइनमेंट को हल करने की कोशिश करता है तो कैसे करेगा। वो टीम्स में लॉगिन करेगा। एप्लीकेशन में आने के बाद उसको ये इंटरफेस दिखेगा। वो टीम्स पे क्लिक करेगा या फिर वो डायरेक्ट असाइनमेंट पे क्लिक करेगा। जैसे ही वो असाइनमेंट पे क्लिक करेगा तो सारी असाइनमेंट्स उसके स्क्रीन पे लोड हो जाएंगी, या तो इस तरीके से या फिर उसको डिफरेंट क्लासरूम का अगर वो ऐसा है तो उसको ऑप्शंस दिखेंगे। यहाँ पे उसको दो ये देख रहे हैं आप कि एरोज़ हैं, जिनको वो मूव करके अपनी असाइनमेंट जो है उसको देख सकता है, डिफरेंट असाइनमेंट्स को। थर्सडे अगस्त 24 की ये असाइनमेंट है, राइटिंग असाइनमेंट, डेंगलिंग मॉडिफायर्स की। इसको क्लिक करेंगे। जैसे ही बच्चा इसको क्लिक करेगा तो उसको कुछ इस तरह से उसका इंटरफेस ओपन होगा। ये एक राइटिंग असाइनमेंट है डेंगलिंग मॉडिफायर्स की, और उसके बिल्कुल नीचे है इंस्ट्रक्शन कि उसको फिल आउट करना है डेंगलिंग मॉडिफायर्स की वर्कशीट को। और ये नीचे रेफरेंसेस हैं जो कि इसमें नहीं दी गई, और उसके बाद उसको देखेगा माय वर्क, जिसमें ये वर्कशीट अटैच की हुई है वर्ड फाइल की। डेंगलिंग मॉडिफायर्स वर्कशीट डॉक्स फाइल। इसके अलावा इसकी स्क्रीन पे नीचे बिल्कुल एक ऐड का बटन भी है, उसको भी हम डिस्कस करते हैं। बच्चे क्या करते हैं कि इसको क्लिक करते हैं फ़ाइल को, जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये फ़ाइल ओपन हो जाती है, और उसको एडिट करते हैं। एडिट करने के बाद उसको फिर टर्न कर देते हैं। ये जो ऐड का बटन है, इस ऐड के बटन में बच्चे और भी कुछ मज़ीद चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन और बहुत सारी चीज़ें। आएंगे देखते हैं कि ये कैसा लगता है। बच्चे का अगर कोई फ़ाइल है जो इसके हवाले से वन ड्राइव में से लेना चाहता है, या फिर उसको अपलोड करना चाह रहा है नीचे कंप्यूटर में से, तो ये सारा उसको दिखेगा। अभी हम इस पे काम नहीं करते। माइक्रोसॉफ्ट इसको मॉडिफाई करेगा मुस्तकबिल में। इसके अलावा देखें, ये ड्यू डेट है अगस्त 24, और इसके अलावा पॉइंट्स हैं, पॉइंट्स जो कि अभी तक नहीं दी गई क्योंकि सॉल्व नहीं किया हुआ असाइनमेंट। आए देखते हैं इसको क्लिक करके कि कैसे ओपन होता है। हमने क्लिक किया, उसके बाद देखें ये वर्ड फाइल ओपन हो जाता है। ये ऑनलाइन वर्ड में ओपन होगा, और ये बिल्कुल रेडी टू एडिट है। बच्चा इसको क्लिक करेगा और इसको एडिट करना स्टार्ट कर देगा, बिल्कुल ऐसे जैसे वर्ड फाइल में करते हैं। ये ऊपर सारे वो आइकन्स हैं जो वर्ड में बेसिकली डेस्कटॉप वर्जन में होती हैं। ये ऑटो सेव होता है, इसको सेव करने की ज़रूरत नहीं होती। आए देखें, इसको एडिट करके देखते हैं। डेंगलिंग मॉडिफायर्स की जो वर्कशीट है, इसको नाम लिखते हैं कि किसने सॉल्व की है। फ्रॉम स्टूडेंट सेट हुआ, ठीक है, ये हमने लिख दिया। उसके नीचे ये जो है डेट है, डेट के बाद ये पीरियड है, नंबर ऑफ़ पीरियड। पीरियड भी हम इसमें एडिट कर सकते हैं। ये यहाँ देखें, सेंटेंस विथ डेंगलिंग मॉडिफायर्स, ये एक सेंटेंस है। ऊपर ये सारे इंस्ट्रक्शन दी हुई है कि डेंगलिंग मॉडिफायर्स क्या होते हैं और क्या करना है बच्चे ने। आए कि आंसर लिखने की कोशिश करते हैं, एडिट करने की कोशिश करते हैं इसको। ये सारा जो है पेज एडिटिंग ये ऑनलाइन वर्ड में हो रही है।
آپ چاہیں تو اس کو ورڈ ایڈٹ کر سکتے ہیں، ایڈٹ ان ورڈ، وہ بھی سیو ہو جائے گا آٹومیٹکلی اور اسائنمنٹ میں ہی سیو ہوگا۔ اگر ہم یہاں پہ کچھ بھی لکھیں گے، آپ اوپر دیکھیں سیونگ کا آپشن آ رہا ہے، فرام اسٹوڈنٹ ورک، کچھ بھی لکھ دیتے ہیں ہم، لیٹس ناٹ کنسیڈر دا کوشچن ہے۔ ہم اس کو اس کی ایڈیٹنگ بھی کر سکتے ہیں مختلف طریقوں سے۔ اس کو ہم نے سلیکٹ کیا، اس کو بولڈ کر دیا، فونٹ سائز کو ہم نے چینج کر دیا، انڈر لائن کر دیا اس کو۔ مزید یہ بھی کرتے ہیں کہ اس کو کلر کو ہم چینج کر دیتے ہیں، گرین کر دیا، تو یہ جو ہے تاکہ وہ ٹیچر کو انٹریکٹیو لگے۔ انسرٹ کے آپشن میں جائیں گے، دیکھیں نیچے یہ پکچر اگر ہمیں انسرٹ کرنی ہے، جیسے کہ دوسرے سوال میں ہم پکچر ون ڈرائیو سے بھی لے سکتے ہیں، ہم پکچر جو ہے آن لائن بھی لگا سکتے ہیں، اور ڈفرینٹ آپشنس ہیں، ہیڈر لگا سکتے ہیں، لنک ایڈ کر سکتے ہیں، کمنٹ وغیرہ وغیرہ، جو سارے آپشنس ہمیں ورڈ میں اویلیبل ہوتے ہیں۔ یہاں پہ یہ بچے کے لیے اپنی ورک شیٹ کو ایڈٹ کرنے کے لیے اویلیبل ہے۔ تو ہم اس کو ایڈٹ انورٹ بھی کر سکتے ہیں، جو ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن ہے وہ بھی ایسے ہی سیو ہوگا۔ اس مثال میں ہم آن لائن پکچر لیتے ہیں۔ آن لائن پکچر کے حوالے سے میری جو سب سے پسندیدہ چیز ہے یہاں وہ یہ ہے کہ بنج میں بچہ یہیں سے ہی آن لائن کبھی پکچر سرچ کر کے لگا سکتا ہے، اس کو نہیں جانا پڑے گا کسی بھی کروم یا آن لائن جو ہے سرور میں، پھر ایک ویب سائٹ سے دوسری ویب سائٹ اور ڈفرینٹ سورسز کو یہاں جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ مثال لے لیتے ہیں، یہاں پکچرز میں سے ایک پکچر ہم نے سلیکٹ کی، اسکرول ڈاؤن کیا، باٹم پہ ایک آپشن آتا ہے انسرٹ کا، انسرٹ کیا اور پکچر یہاں پہ آ گئی۔ اور یہاں مزے کی بات یہ ہے کہ بچہ اس کو آرام سے ایڈیٹنگ بھی کر سکتا ہے، اس کی ریسائزنگ بھی کر سکتا ہے، اس کو فکس بھی کر سکتا ہے، ڈریگ ڈاؤن کرنا اور اس کو ڈریگ اپ کرنا، تاکہ اس کو وہ اپنے پیج پہ اپنے آنسر کے حساب سے اس کو سیٹ کر سکے۔ نا اٹس پرفیکٹ، تھوڑا اس کو اوپر کرتے، اوکے۔ اب اس میں جو سوال ہے اس کے حساب سے کچھ بھی بچے نے اگر ایڈٹ کر دیا تو وہ اس کو یہاں پر لکھتے گا، یہاں لکھتے ہیں دس پکچر از فرام سیٹ ہوا فار ناؤ، کافی ہے۔ اوپر دیکھیں آپ خود آٹومیٹکلی سیو ہو رہا ہے، آپ کو بچے کو یہ نہیں کرنا پڑے گا کہ فائلز میں جائے اور سیو ایز کرے۔ ورک شیٹ کا نام وہی ہوگا جو آپ نے رکھا تھا، ڈینگلنگ موڈیفائرز ورک شیٹ، ڈاکس فائل ٹیچر کو بھی یہ ایسے ہی دکھے گی۔ جب یہ اسائنمنٹ بچہ ایڈٹ کر کے ختم کر چکا ہوگا اور اس کے بعد مزید اس کو ایڈیٹنگ کی ضرورت نہیں ہوگی، تو اس کو کمپلیٹ کر کے اگر وہ مزید ایڈیٹنگ کرنا چاہے تو کر بھی سکتا ہے، وہ کبھی بھی واپس آ کے اس کو ایڈٹ کر سکتا ہے۔ تھوڑا کام ایک ٹائم میں کیا، پھر اس کو یہ آٹومیٹکلی سیو ہو گیا، اس کے بعد پھر بچہ واپس آئے کچھ دیر کے بعد اور ڈیڈ لائن کے اندر ہی، ڈیڈ لائن سے پہلے ہی، اور اس کو دوبارہ ایڈٹ کر سکتا ہے۔ کمپلیٹ کے بعد صرف اس کو کلوز کر دینا ہے، جیسے ہی کلوز کیا آپ کی ایڈیٹنگ وہاں پہ سیو ہو جاتی ہے۔ اور یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ ٹرن ان جب کریں گے تو بچہ ٹرن ان کرتا ہے تو اس کے بعد جو بھی اس نے ایڈیٹنگ کی ہے وہ ٹیچر کی طرف سبمٹ ہو جاتی ہے۔ تو ضروری ہے کہ تب تک اس کو ٹرن ان نہ کیا جائے جب تک کہ اسائنمنٹ آپ شور ہوں کہ کمپلیٹ ہو چکی ہے اور مزید اس کو ایڈیٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کے بعد ٹرن ان کر دیا۔ ٹرن ان کیا، اس کے بعد استاد نے اس کو دیکھا، کمنٹ دی، ریویو کیا، مارکنگ کی۔ اگر موڈیفیکیشن کی ضرورت ہوگی تو ٹیچر اس کو موڈیفائی کر دے گا، واپس بھیج دے گا، پھر دوبارہ اس کو اسٹوڈنٹ ایڈٹ کر کے ٹرن ان کر سکتا ہے۔ بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند رہی ہو۔